अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिन्नात शादी कैसे करते हैं? प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने दुनिया में हर तरह की मखलूक़ात को पैदा फरमाया है, जिसमें इंसान और जिन्नात भी शामिल हैं, और अल्लाह ने उन्हीं में से उनके जोड़े भी पैदा फरमाए हैं। कुछ लोगों का ख़याल है कि जिन्नात शादी नहीं करते, लेकिन कुरान करीम में बात साबित है कि जिन्नात शादी करते हैं और अपने बच्चों को भी पैदा करते हैं। ये बात भी सच है कि उनका निकाह भी पढ़वाया जाता है और उनकी शादी भी इंसानों की तरह ही होती है। बल्कि मुसलमान की तमाम जमातें जिनों के वजूद को मानती हैं। इसी तरह तमाम कुफ़ार और अहले किताब भी जिनों के वजूद को तस्लीम करते हैं। इसी तरह मुशरिकीन अरब बल्कि तमाम फ़िरके और जमातें जिनों के वजूद को कबूल करते हैं। लिहाजा इस वीडियो में जिन्नात की शादी के हवाले से बात करूंगी कि जिन्नात शादी कैसे करते हैं और उनकी शादी में क्या क्या होता है। एक दिलचस्प और सच्चा वाक़या आपको बताऊंगी कि जब एक मौलाना साहब ने गलती से जिन्नात का निकाह पढ़ा दिया, उसके बाद जिन्नातों ने उनके साथ क्या क्या किया, आइए आपको बताती हूँ। दोस्तों, एक मौलवी साहब जिनका नाम मोहम्मद नवाज़ है, वे कहते हैं कि मैं बच्चों को कुरान करीम पढ़ाता हूँ। उनके साथ ही दुनियावी तालीम की ट्यूशन भी कुछ बच्चों को देता हूँ। आजकल की साइंस ने जो तरक्की की है वे अपनी जगह पर है, मगर साइंस आज तक ये खोज नहीं लगा पाई कि जिन्नात का वजूद होता है या नहीं। इसीलिए साइंस ने कह दिया कि जिन्नात का कोई वजूद नहीं होता। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं और हम इंसान, जानवरों और नवजात के अलावा दूसरी तमाम मखलूक़ात की मौजूदगी को भी मानते हैं, जैसे कि फ़रिश्ते और जिन्नात। क्योंकि जिन्नात के हवाले से कुरान करीम में भी ज़िक्र आया है, इसीलिए हम यकीन करते हैं कि न सिर्फ जिन्नात का वजूद होता है बल्कि वे हमारे आसपास भी रहते हैं, लेकिन वे हमें नज़र नहीं आते। जैसे हम इंसानों में कुछ इंसान बुरे और कुछ इंसान अच्छे होते हैं, वैसे ही जिन्नातों में भी कुछ जिन्नात बुरे और कुछ अच्छे होते हैं। और आज मैं आपको जो वाक़या सुनाने वाली हूँ वे बुरे जिन्नातों का नहीं बल्कि अच्छे जिन्नातों का है। मौलाना साहब कहते हैं, रात का 9 बजे जाने कौन सा पहर था कि अचानक मेरे दरवाज़े पर दस्तक दी, यानी किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। मुझे अल्लाह ने ये खूबी दी थी कि मैं चाहे जितनी भी गहरी नींद में हूँ, मगर थोड़ा सा ही दरवाज़ा खटखटाने पर मेरी आँख खुल जाती थी, और यही वजह थी कि मैं जाग गया और दरवाज़े की तरफ देखने लगा। फिर अचानक दूसरी मर्तबा दरवाज़ा खटखटाया तो मैं अपने सिरहाने रखा, मोबाइल उठाकर वक़्त देखा तो 11:20 मिनट हो रहे थे। दरवाज़े पर तीसरी मर्तबा किसी ने खटखटाया और मेरा नाम भी पुकारा। मैंने जल्दी से दरवाज़ा खोल दिया। बाहर देखा तो 2 अजनबी नौजवान मेरे सामने खड़े हुए थे। मैंने उन दोनों को पहचाना नहीं था। मैंने उनको देखते हुए कहा, जी फरमाइए। उन्होंने कहा, मौलवी साहब, हमारे यहाँ शादी है, इसीलिए हम आपको लेने आए हैं, निकाह पढ़ने के लिए। मैंने कहा, माफ़ कीजिएगा, मैंने आप लोगों को पहचाना नहीं, ज़रा अपने बारे में बताइए। उन्होंने कहा, हम पड़ोस वाले गांव में रहते हैं। तो मैंने उनसे पूछा, आप लोगों का क्या नाम है, क्योंकि उस गांव के काफ़ी लोग मुझे जानते थे और मैं भी उनको जानता था। उसने कहा, मेरा नाम जंजार है और इसका नाम उफ़क है। तो मेरे अपने आप से कहा, अच्छा, अजीब नाम है। उन दोनों के थोड़ी बातें करने के बाद मौलवी साहब उनके साथ चल दिए। मोहम्मद नवाज़ बताते हैं, मार्च का महीना था, इसीलिए रात थोड़ी ठंडी थी। वे दोनों मेरे आगे आगे और मैं उनके पीछे पीछे चल रहा था, और उनकी रफ्तार बहुत तेज़ थी, मगर वे मेरी वजह से धीरे चलने पर मजबूर थे। तकरीबन 20 मिनट चलने के बाद उनका रुख बदल गया, यानी उन्होंने अपना रास्ता बदल दिया। उस तरफ एक बड़ा सा मैदान था जहां गांव के लड़के दिन के वक्त क्रिकेट वगैरह खेलते थे। मैंने कहा, भाई आप यहां जा रहे हो, गांव तो उस तरफ है, इधर तो मैदान है। उन्होंने कहा, जी असल में गांव में जगह नहीं थी, इसीलिए हमने शामियाना इधर लगाया है। मैं भी चुपचाप उनके पीछे पीछे चलने लगा। वे दोनों वक्त बवक्त पर पीछे मुड़कर मेरी तरफ देखते थे, जैसे कि यकीन करना चाहते हों कि हमारे पीछे आ रहा है या नहीं। मैंने चलते हुए दोबारा कहा, सुनो भाई, तुम्हारे यहाँ शादी है ना?
دونوں نے جواب دیا، جی ہاں۔ میں نے کہا، ہے تو یہ خاموشی کیوں ہے؟ کیونکہ ہم میدان کے قریب تھے اور ابھی تک مجھے کوئی بھی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی، بالکل سناٹا تھا۔ جی ہاں، انتظام تو ہے، یہ کہہ کر پھر سے چلنے لگا۔ تقریباً 5 منٹ چلنے کے بعد مجھے وہ شامیانہ نظر آیا اور تقریباً 2 منٹ چلنے کے بعد ہم اس شامیانے میں داخل ہو گئے۔ لائٹنگ کا تو خوب انتظام کیا گیا تھا، چاروں طرف عجیب نظروں سے دیکھ رہا تھا کہ اتنے میں میرے کانوں میں آواز آئی، خوش آمدید مولوی صاحب۔ میرے سامنے شلوار قمیض میں ایک شخص کھڑا ہوا تھا، وہ زنجار جو مجھے لے کر آیا تھا۔ اس نے کہا، یہ دولہے کا باپ ہے اور ان کا نام سردار مانس ہے۔ اس کے بعد سردار مانس نے کہا، آئیے مولوی صاحب، میں آپ کو لے کر چلتا ہوں۔ اس کے بعد وہ آگے آگے چلنے لگے، میں بھی ان کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ ایک جگہ پر پہنچنے کے بعد مانس صاحب نے ایک شخص کی طرف سے اشارہ کر کے کہا کہ یہ دلہن کے باپ ہیں اور ان کا نام شرمک صاحب ہے۔ میں نے مسکرا کر ان کی طرف مصافحہ کرنے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو انہوں نے میرا ہاتھ گرم جوشی سے پکڑ ہلایا۔ میں نے محسوس کیا کہ ان کے ہاتھ غیر معمولی طور پر گرم تھے، مگر میں نے تو اس بات پر زیادہ دھیان نہیں دیا۔ میں حیران تھا اور میری حیرانگی کی وجہ یہ تھی کہ میں نے اسی شامیانے میں ابھی تک اس گاؤں کا کوئی بھی انسان نہیں دیکھا تھا۔ سب کے سب چہرے میرے لیے اجنبی تھے۔ میں نے دلہن کے باپ سے اس بات کا ذکر کیا کہ یہاں گاؤں کا کوئی انسان نہیں ہے تو انہوں نے کہا، او ہو، تو آپ اسی لیے پریشان ہیں۔ اس کے بعد دلہن کے والد نے ایک لڑکے کو آواز دے اور قریب آنے پر اس سے کہا۔ اس کے بعد وہ لڑکا وہاں سے چلا گیا۔ مولوی صاحب بتاتے ہیں کہ اس کے تھوڑی دیر بعد میں نے نذر صاحب کو آتے ہوئے دیکھا۔ نذر صاحب کی اس گاؤں میں پرچونے کی دکان تھی۔ اس کے بعد احمد خان صاحب ملے، شیر دل صاحب ملے، غلام علی اور شاہد علی، ان سب کو میں نے دیکھا۔ تب جا کر مجھے اطمینان ہوا۔ میں نے پوچھا، نذر صاحب، آپ کی دکان کیسی چل رہی ہے؟ نذر صاحب نے چونکتے ہوئے جواب دیا، دکان اچھی چل رہی ہے۔ اس کے بعد میں نے گاؤں کے لوگوں سے اور بھی باتیں کی کہ اتنے میں افق صاحب نے آ کر مجھ سے کہا، مولوی صاحب نکاح پڑھائیے، دیر ہو رہی ہے۔ میں نے کہا، جی چلیں۔ پھر جا کر میں نے ان کا نکاح پڑھایا۔ انہوں نے مجھے مٹھائی بھی دی، نکاح پڑھانے کے پیسے بھی دیے اور مجھے کھانا بھی کھلایا۔ کھانا اس قدر لذیذ تھا کہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد افق اور زنجار جو مجھے لے کر آئے تھے، انہوں نے دوبارہ مجھے میرے دروازے تک چھوڑ دیا اور پھر واپس چلے گئے۔ میں نے جلدی سے وضو کیا اور سونے کی تیاری کرنے لگا۔ وضو کر کے جب میں بستر پر لیٹا تو ذہن میں خیال آیا کہ دیکھوں تو صحیح ٹائم کتنا ہوا ہے۔ میں نے سوچا، اگر نماز فجر کا وقت قریب ہوا تو پہلے نماز پڑھوں گا، کیونکہ آنے جانے میں کافی دیر لگ گئی تو شاید ہو سکتا ہے نماز فجر کا وقت ہونے والا ہو۔ اسی خیال سے میں نے موبائل نکالا اور ٹائم دیکھنے لگا۔ جب میری نظر ٹائم کے حصوں پر پڑی تو میرے ہوش اڑ گئے، کیونکہ مجھے اٹھے ہوئے ابھی زیادہ وقت نہیں گزرا تھا، جبکہ جہاں میں گیا تھا وہاں جانے میں کافی وقت لگ گیا تھا۔ پھر میں صبح کو اسے گاؤں میں جا کر، یعنی جن سے میں نے رات میں ملاقات کی تھی، ان سے رات کے باقیات کے بارے میں پوچھا تو ان لوگوں نے کہا، وہ تو رات کو اپنے گھر سے نکلے ہی نہیں اور انہوں نے کسی بھی شادی میں شرکت نہیں کی۔ میں بہت حیران ہوا اور واپس آ گیا۔ جب میں نے مٹھائی اور نکاح کے پیسے دیکھے تو مجھے یقین ہو گیا کہ نہیں، یہ میرا وہم نہیں ہے، بلکہ میں یقیناً شادی میں شرکت کی تھی۔ اس کے بعد مجھے پتہ چلا کہ اس شادی میں نے شرکت کی تھی، وہ انسانوں کی نہیں بلکہ جناتوں کی شادی تھی اور میں نے جناتوں کا نکاح پڑھایا تھا۔ آج بھی جب وہ واقعہ مجھے یاد آتا ہے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں ایک دن زیادہ کا نکاح پڑھایا ہے۔ میرے لیے اچھا تھا کہ وہ برے جنات نہیں بلکہ وہ نیک اور مسلمان جنات تھے، جنہوں نے مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔